अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुशामदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। चीफ जस्टिस साकिब निसार का कहना है कि पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी ने निज़ाम तालीम का बेड़ा गर्क कर दिया है। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी में मेरिट के बरक्स वाइस चांसलर की तैनाती के खिलाफ अज खुद नोटिस केस की समाअत हुई। समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने की। लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर डॉक्टर उज़्मा कुरैशी अदालत के रूबरू पेश हुई। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि सीनियर्स को कैसे नजरअंदाज कर दिया गया। अदालत के इल्म में है कि वजीर दाखिला एहसन इकबाल का तैनाती में किरदार है। उज़्मा कुरैशी ने कहा कि एहसन इकबाल मेरे वालिद के शागिर्द हैं। मैं हल्फन कहती हूँ एहसन इकबाल का तैनाती में कोई किरदार नहीं। चीफ जस्टिस ने कहा कि निज़ाम तालीम का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। ये है पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी। मेरिट के खिलाफ वज़रा के कहने पर कोई भी तैनाती बर्दाश्त नहीं करूंगा। एडवोकेट जनरल पंजाब ने बताया कि रज़ाक दाऊद, उमर सैफ और जफर इकबाल कुरैशी पर मुश्तमिल सर्च कमेटी तश्कील दे दी गई है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने नई सर्च कमेटी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि ये मुतवाज़न कमेटी है और कहा कि यही कमेटी पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटियों में वीसीज की तैनाती की सिफारिशात मुरतब करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी, फातिमा जिन्ना यूनिवर्सिटी, रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी, फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर्स को मुस्ताफी होने का हुक्म देते हुए कहा कि सर्च कमेटियां मेरिट पर वाइस चांसलर की तकर्रियां करेंगी और हुकूमत 6 हफ्तों के अंदर अंदर मेरिट पर मुस्तकिल वाइस चांसलर की तैनातियां यकीनी बनाए। ताहम वाइस चांसलर लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी डॉक्टर उज़्मा कुरैशी ने मुस्ताफी होने से इनकार कर दिया। इस पर अदालत ने लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर डॉक्टर उज़्मा कुरैशी को मुअत्तल करते हुए हुक्म दिया है कि सर्च कमेटी शफाफ तरीके से वाइस चांसलर की तैनाती करे। अदालत ने डॉक्टर उज़्मा कुरैशी की तैनाती की मुकम्मल इंक्वायरी करने का भी हुक्म दे दिया। मुअत्तल होने वाली डॉक्टर उज़्मा कुरैशी ने अदालत से इस्तदा की कि चीफ जस्टिस साहब खुदा के लिए ऐसा न करें। ओवरसीज कमिश्नर का नाम ECL में डालने का हुक्म दे दिया गया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में बेज़ाब्तियों से मुतालिक अज खुद नोटिस की समाअत की। सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक, PIC के सरबराह नदीम हयात मलिक, ओवरसीज पाकिस्तानी कमिश्नर पंजाब और मेंबर बोर्ड PIC अफजाल भट्टी समेत दीगर हुकाम अदालत के रूबरू पेश हुए। चीफ जस्टिस ने कहा कि दोहरी शहरियत के हामिल शख्स को कैसे ओवरसीज कमिश्नर और PIC में लगा दिया गया। चीफ जस्टिस ने ओवरसीज कमिश्नर अफजाल भट्टी से तनख्वाह पूछी तो उन्होंने बताया कि 5.5 लाख रुपए माहाना है। चीफ जस्टिस ने कहा कि सूबे का चीफ सेक्रेटरी 1,80,000 रुपए तनख्वाह ले रहा है तो तुम्हें क्या सुरखाब के पर लगे हैं। बाहर से सिफारिशों पर भर्तियां की जाती हैं, मामले को नजरअंदाज नहीं कर सकते। चीफ जस्टिस ने 28 अप्रैल को DG नैब लाहौर सलीम शहजाद और मुतालिका हुकाम को मामले की इंक्वायरी करने के लिए तलब कर लिया। अदालत ने ओवरसीज पाकिस्तानी कमिश्नर पंजाब और मेंबर बोर्ड PIC अफजाल भट्टी का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डालने का भी हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने कहा कि मामले की तह तक जाएंगे, इसीलिए मामला नैब को भिजवाया जा रहा है। दिल करता है कि शहबाज शरीफ को बुलाकर सारी कार्रवाई दिखाऊं। ख्वाजा सलमान, जो कुछ महकमा सेहत में हो रहा है इसको नोट करते जाएं, यही आपके खिलाफ चार्जशीट बनेगी। एडवोकेट जनरल पंजाब ने कुछ बोलने की कोशिश की तो चीफ जस्टिस ने मुदाखलत पर उनकी सरजनिश करते हुए कहा कि ये काजी इतना कमजोर नहीं है, मामला नैब को भिजवाते हैं, सब सामने आ जाएगा, जो भी जिम्मेदार होगा छूटेगा नहीं। डिप्टी डायरेक्टर नैब लाहौर फराइज की अदायगी में गफलत और नाअहली पर मुअत्तल कर दिए गए। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने डिप्टी डायरेक्टर नैब लाहौर मोहम्मद रमजान को मुअत्तल कर दिया। मोहम्मद रमजान को फराइज की अदायगी में नाअहली और गफलत पर मुअत्तल किया गया। चेयरमैन नैब ने मुअत्तल अफसर पर आयद इल्जामात की तहकीकात के अहकामात जारी कर दिए, जबकि उन्हें अपने दिफा का हक भी दिया जाएगा। नैब के डिप्टी डायरेक्टर सखर काशिफ मुमताज गोंदल के खिलाफ भी इंक्वायरी का आगाज कर दिया गया है। काशिफ मुमताज को मिसकंडक्ट पर चेयरमैन नैब ने 3 माह के लिए मुअत्तल किया था। तर्जुमान नैब के मुताबिक चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के ओहदा संभालने के बाद से अब तक उनकी हिदायत पर इदारे के 85 अफसरों और एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की गई, जिसके बाद 23 अफसरों और एहलकारों को मुलाजमत से बरतरफ किया जा चुका है। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने कहा कि एहतसाब सबके लिए पॉलिसी पर अमल के लिए अपना एहतसाब जरूरी है। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने कहा कि एहतसाब सबके लिए की पॉलिसी पर अमल के लिए अपना एहतसाब जरूरी है। नैब मुल्क से बदउनवानी के खात्मे के लिए बिला इम्तियाज एहतसाब के लिए पुरअज़्म है। VIP शख्सियात से सिक्योरिटी वापस लेने से खजाने को 1 अरब 38 करोड़ की बचत होगी। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने VIP शख्सियात को इजाफी सिक्योरिटी देने के खिलाफ अज खुद नोटिस केस की समाअत की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि पंजाब में VIP शख्सियात की सिक्योरिटी पर तैनात 4,610 पुलिस एहलकार वापस बुला लिए गए हैं। इन एहलकारों का माहाना खर्च 11 करोड़ 92 लाख 50 हजार है। यही रकम सालाना 1 अरब 38 करोड़ रुपए बनती है।
अभी इसमें गाड़ियों और पेट्रोल के अखराजात शामिल नहीं हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार ने कहा कि अगर यही पैसा सेहत और तालीम पर लगाया जाता तो आज सूरत हाल मुख्तलिफ होती। वाज़ेह रहे कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने मुल्क भर में अहम शख्सियात की सिक्योरिटी के लिए तैनात पुलिस नफरी को वापस बुलाने का हुक्म दिया था। अदालती हुक्म पर पंजाब में 2000 से जायद शख्सियात की सिक्योरिटी पर तैनात 4000 से जायद पुलिस जवानों को वापस बुलाया गया है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 1769 अफराद से पुलिस सिक्योरिटी वापस ले ली गई है। पाकिस्तान इंटरफेथ लीग के चेयरमैन जनाब साजिद इसहाक ने लाहौर में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तफसीलात जानते हैं हम सब टीवी की इस रिपोर्ट में। चेयरमैन पाकिस्तान इंटरफेथ लीग जनाब साजिद इसहाक, साबिका सदर बराए अक़लियत तहरीक इंसाफ 2013 और साबिका रुकन मरकजी एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बाकी सीनियर अक़लियती रहनुमाओं जिनमें जनाब सामसन सलामत, चेयरमैन रवादारी तहरीक, जनाब बिशारत खोखर, नेशनल कोऑर्डिनेटर पाकिस्तान इंटरफेथ लीग और जनाब जावेद प्यारा, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान इंटरफेथ लीग के PK शामिल हैं। इनके हमरा 17 अप्रैल को PTI छोड़ने के बाद लाहौर के एक मुकामी होटल में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनके PTI छोड़ने के फैसले को न सिर्फ मुल्की अक़लियतों बल्कि आलमी सतह पर भी सराहा गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन पाकिस्तान इंटरफेथ लीग जनाब साजिद इसहाक का कहना था कि सब सियासी जमातें फेल हो गई हैं और उन्होंने इलेक्शन रिफॉर्म्स कमेटी में अक़लियतों के देरीना मुतालिबात, सिलेक्शन नहीं इलेक्शन चाहिए और सीटों से मुतालिक कोई कानून साजी नहीं की और उनका रवैया पाकिस्तान में रहने वाली अक़लियती बरादरी के लिए मुस्बत नहीं है और उनके साथ वोट लेने के लिए सियासत की जाती है। हुक्मरान जमात जो वोट को इज्जत दो का नारा लगा रही है वो कम अज़ कम अक़लियतों को वोट का हक तो दे। पाकिस्तान इंटरफेथ लीग ने वाज़ेह किया है कि उन्होंने 17 अप्रैल से मुल्क वीर तहरीक का आगाज़ कर दिया है। इसमें जो शख्सियात और तहरीकें शामिल हो रही हैं उनका खैर मकदम करते हैं और तमाम सियासी जमातों के खिलाफ अपने उम्मीदवार नामजद करेंगे। इस मौके पर इंटरफेथ लीग के रहनुमाओं का कहना था कि तमाम सियासी जमातें अक़लियतों के हुकूक़ का इस्तेहसाल कर रही हैं। ये मुल्क हमारी धरती माँ है और जितना ये मुल्क अक्सरियत का है उतना ही हमारा भी है। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ कहते हैं मौका मिला तो कराची को न्यूयॉर्क बना देंगे। पंजाब के वज़ीर आला और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर कराची पहुंचे, जहां उन्होंने मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें की। इस मौके पर शहबाज शरीफ का कहना था कि मौका मिला तो कराची को न्यूयॉर्क बना देंगे, जबकि मैं यहाँ सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं आया। शहबाज शरीफ ने अवामी नेशनल पार्टी के मरकज मर्दान हाउस का दौरा किया और ANP रहनुमाओं से मुलाकातें की, जिसके बाद शहबाज शरीफ MQM पाकिस्तान के बहादुराबाद दफ्तर पहुंचे और कन्वीनियर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी से भी मुलाकात की। मर्दान हाउस में शाही सैयद के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहबाज शरीफ का कहना था कि कराची पाकिस्तान का चेहरा, इसकी अजमत और शान को दोबारा जिंदा करना है। कराची की तरक्की के लिए बिला इम्तियाज काम करेंगे। कराची में दहशतगर्दी और टारगेट किलिंग काफी हद तक खत्म हो चुकी है। एक सवाल के जवाब में शहबाज शरीफ ने कहा कि चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी से मुतल्लिक अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक के सवाल का जवाब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक दें। बाद अज़ान शहबाज शरीफ MQM बहादुराबाद के मरकज गए और रहनुमाओं से मुलाकात की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा कि कराची में लगाए गए फंड्स और अरबों रुपए कहाँ गए। यहाँ हर जानिब गंदगी के ढेर हैं और सड़कें खुदी हुई हैं। न जाने कराची को किसकी नजर लग गई। इस शहर और करोड़ों की आबादी के साथ ये बहुत बड़ा जुल्म और ज्यादती है। लोड शेडिंग में ज्यादा कसूरवार के इलेक्ट्रिक है। इसने 250 मेगावाट के प्रोजेक्ट नहीं चलाए और वापडा से सस्ती बिजली लेती रही। के इलेक्ट्रिक को बिजली की फराहमी का पाबंद बनाना होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून वो पार्टी है जो अहकामात पर चलती थी और चलती है। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि मियां साहब पूरी जिंदगी हुक्म पर चलते रहे और आज उन्हें वोट के तकद्दुस का ख्याल आ रहा है। जब ज़िया से अहकामात ले रहे थे, बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ साजिशें कर रहे थे तो उन्हें उस वक्त वोट की इज्जत का ख्याल नहीं आया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान में एक कमज़ोर जमहूरियत है। उम्मीद है कि एक सिविलियन हुकूमत से दूसरी सिविलियन हुकूमत को इक़्तिदार की मुंतकली का अमल पुरअमन होगा। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि अपोजिशन लीडर और वज़ीर आज़म निगरान सेटअप से मुताल्लिक इत्तेफाक कर लेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि पीपल्स पार्टी अवाम के हकीकी मसाइल हल कर सकती है। इलाके की पसमानदगी दूर करने के लिए जनूबी पंजाब सूबे का बनना जरूरी है। कराची में घंटों बिजली की बंदिश से मुतालिक सवाल पर बिलावल भुट्टो ने कहा कि नून लीग ने MQM के साथ मिलकर ESC को प्राइवेटाइज किया। बिजली विफाक की जिम्मेदारी है और विफाक का नुमाइंदा कहता है कि बिल नहीं देते तो बिजली नहीं देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था कि चीफ जस्टिस से काफी उम्मीद है और उम्मीद है वो कानून के तहत इंसाफ दिलाएंगे। मैं किसी को रोक नहीं सकता, लेकिन तजवीज कर सकता हूँ कि जज खुद नहीं बोलते, उनके फैसले बोलते हैं और जमहूरियत में इदारे अपनी हुदूद में रहकर काम करते हैं। सिराजुल हक कहते हैं आम इंतखाबात भी सेनेट की तरह हुए तो फजूल मश्क होगी।
مردان میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا کہنا تھا کہ چند لوگوں کا مفاد پرست ٹولہ ملک پر قابض ہے، جنہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ موجودہ کرپٹ حکومت 100% ناکام ہو چکی ہے۔ ووٹ کو عزت دو کہنے والوں کو عوام نے بار بار موقع دیا ہے۔ چیف جسٹس کے دوروں اور عوامی مسائل میں دلچسپی لینے پر ان کے مشکور ہیں۔ انہوں نے عوام کے زخموں پر مرہم رکھا۔ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ کلین پاکستان کے لیے لیڈر کا کلین ہونا بھی ضروری ہے۔ سینیٹ الیکشن میں ووٹ بکنے پر ایک پارٹی کے اراکین کو شو کاز نوٹس جاری کیے گئے۔ اب الیکشن کمیشن کو بھی چاہیے کہ وہ سینیٹرز سے بیان حلفی لے۔ جب پارٹیاں کرپٹ افراد کو ٹکٹ دیں گی تو نظام کیسے تبدیل ہوگا؟ اور عام انتخابات بھی اگر سینیٹ الیکشن کی طرح ہوئے تو پھر فضول کی مشق ہی ہوگی۔ کابل میں انتخابی مرکز پر خودکش حملے میں 31 افراد ہلاک ہو گئے۔ افغانستان کی دارالحکومت میں ووٹر رجسٹریشن دفتر کے قریب ہونے والے خودکش دھماکے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 31 ہو گئی، جبکہ 50 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ افغان میڈیا کے مطابق کابل کے علاقے پولیس ڈسٹرکٹ 6 میں خودکش بمبار نے ووٹر رجسٹریشن مرکز کے اندر داخل ہو کر خود کو دھماکے سے اڑا لیا، جس کے نتیجے میں 31 افراد ہلاک اور 50 سے زائد زخمی ہو گئے۔ ہلاک اور زخمی ہونے والوں کو قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں 4 زخمیوں کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ ہسپتال ذرائع نے ہلاکتوں میں اضافے کے خدشے کا بھی اظہار کیا ہے۔ دوسری جانب افغانستان کے صوبہ بلخ کے ضلع چہار بولاک میں طالبان جنگجوؤں کے ساتھ گزشتہ روز ہونے والی جھڑپ میں شدید زخمی ہونے والے ضلعی پولیس کے سربراہ محمد حلیم کھنجر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے آج مقامی ہسپتال میں دم توڑ گئے۔ جاں بحق ہونے والے پولیس افسر کی نماز جنازہ آج پولیس ہیڈ کوارٹرز میں ادا کی گئی۔ ملیحہ لودھی کہتی ہیں پاکستان میں جمہوریت کے لیے اب سیاسی و عسکری سطح پر مکمل اتفاق رائے ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی سفیر ملیحہ لودھی نے یو ایس وار کالج کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان 7 مرتبہ سلامتی کونسل کا رکن منتخب ہو چکا ہے اور 4 مرتبہ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کا رکن منتخب ہوا۔ پاکستان میں دوسری مرتبہ اقتدار ایک سے دوسری منتخب حکومت کو منتقل ہونے جا رہا ہے۔ پاکستان میں اب جمہوریت کے لیے سیاسی و عسکری سطح پر مکمل اتفاق رائے موجود ہے۔ ڈاکٹر ملیحہ لودھی نے کہا کہ پاکستان نے جامع حکمت عملی سے تمام دہشت گرد گروپوں کا خاتمہ کر دیا۔ 2 لاکھ فوجیوں کے ذریعے دنیا کا سب سے بڑا انسداد دہشت گردی آپریشن کیا، جس کے باعث پاکستان میں 2010 کے بعد دہشت گرد حملوں کے واقعات میں 60% کمی آئی ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ چیلنج ختم ہو چکا، لیکن ہم اب پہلے سے بہت بہتر پوزیشن میں ہیں۔ پاکستان بحران سے نکل کر مستحکم معیشت کے دور میں داخل ہو چکا ہے۔ بھارتی صدر نے بچوں سے زیادتی کے جرم میں سزائے موت کی توثیق کر دی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی صدر رام ناتھ نے چائلڈ پروٹیکشن قانون میں سزائے موت سے متعلق ترمیمی آرڈیننس پر دستخط کر کے آرڈیننس کی توثیق کر دی ہے، جس کے بعد آرڈیننس کو دونوں پارلیمان میں پیش کیا جائے گا، جہاں منظوری کے بعد یہ ترمیمی بل فوری طور پر نافذ العمل ہو جائے گا۔ گزشتہ روز وزیر اعظم نریندر مودی کی سربراہی میں ہونے والے کابینہ کے اجلاس میں بچوں کے ساتھ زیادتی کے مجرموں کو سزائے موت دینے کے لیے قانون میں ترمیم کی متفقہ طور پر منظوری دی گئی تھی۔ پارلیمنٹ سے منظوری کے بعد اس قانون کے تحت 12 سال سے کم عمر بچوں کے ساتھ زیادتی کرنے والے ملزمان کو کم سے کم سزا 20 سال یا تا حیات قید اور زیادہ سے زیادہ سزائے موت دی جا سکے گی۔ اس سے قبل اس جرم کی سزا محض 7 سے 10 سال قید تھی۔ کشمیر اور ممبئی میں بچیوں کے ساتھ ہونے والی زیادتی کے واقعات کے بعد شدید عوامی دباؤ کا سامنا کرنے والی مودی سرکار معصوم بچوں کو درندگی کا نشانہ بنانے والے ملزمان کے لیے سزائے موت کے قانون کی منظوری دینے پر مجبور ہوئی۔ واضح رہے کہ مقبوضہ کشمیر میں کم سن مسلمان بچی آصفہ بانو کے ساتھ مندر کے تہخانے میں 4 دن تک اجتماعی زیادتی کے واقعے پر احتجاجی مہم نے زور پکڑ لیا ہے۔ افسوسناک واقعات میں حکمران جماعت کے اراکین کے ملوث ہونے سے مودی کابینہ شدید دباؤ کا شکار تھی۔ بھارت میں ہر 15 منٹ میں ایک بچے کو زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور گزشتہ برس ایسے واقعات میں 85% اضافہ ہوا تھا، جبکہ رواں سال بھی ان واقعات میں تیزی دیکھنے میں آئی ہے۔ جواد ظریف کہتے ہیں امریکہ نے جوہری معاہدہ ختم کیا تو یورینیم افزودگی کے لیے تیار ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ نیو یارک میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ اگر امریکہ 2015 کے تاریخی جوہری معاہدے کو ختم کرتا ہے تو ایران بھرپور طریقے سے افزودگی کا عمل دوبارہ شروع کرنے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ کو کبھی بھی یہ خدشہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایران جوہری بم بنا رہا ہے۔ ایران کوئی جوہری بم نہیں بنا رہا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ ٹرمپ انتظامیہ کے پاس جوہری معاہدہ ختم کرنے کا آپشن موجود ہے، لیکن اگر ایسا ہوا تو انہیں اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے، جبکہ ایران اپنی قومی سلامتی کے لیے ہر قسم کے فیصلے اٹھائے گا۔ یاد رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ایران سے ہونے والے جوہری معاہدے کی 12 مئی کو تجدید کرنا ہے، تاہم اس حوالے سے انہوں نے واضح کیا تھا کہ وہ معاہدے کی تجدید کے لیے دستخط نہیں کریں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا کہ گزشتہ 15 ماہ کے دوران امریکہ کئی بار معاہدے کی خلاف ورزی کر چکا ہے
اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایسا ملک ایران سے مزید مطالبات کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ چین میں ریس کے دوران 2 ڈریگن کشتیاں الٹنے سے 17 کشتی ران ہلاک ہو گئے۔ بین الاقوامی خبر رساں ایجنسی کے مطابق جنوبی چین کے شہر گوئلن میں 2 ڈریگن کشتیاں الٹنے سے 60 افراد دریا میں ڈوب گئے، جن میں سے 43 افراد کو ریسکیو ادارے نے زندہ نکال لیا، تاہم اس افسوسناک واقعے میں 17 افراد لقمۂ اجل بن گئے۔ تاحال حادثے کی وجہ کا تعین نہیں کیا جا سکا۔ پولیس نے ڈریگن کشتیوں کی ریس کا انعقاد کرانے والے 2 منتظمین کو حراست میں لے لیا ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق حادثہ ڈریگن کشتیوں کی ریس کے دوران پیش آیا جب ریس میں حصہ لینے والی 2 کشتیاں آپس میں ٹکرا گئیں، جس کے نتیجے میں دونوں کشتیاں الٹ گئیں۔ کشتیوں میں مجموعی طور پر 60 کشتی ران سوار تھے۔ جائے حادثہ پر ریسکیو ٹیم کے 100 اہلکار 8 کشتیوں کے ہمراہ امدادی کاموں میں مصروف ہیں۔ واضح رہے چین میں ہر سال موسم گرما کے آغاز پر 2 آنوو فیسٹیول کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس میں ملک بھر سے ہزاروں افراد شرکت کے لیے آتے ہیں۔ اس دوران روایتی کھیلوں کے مقابلے ہوتے ہیں اور روایتی کھانوں اور رقص پر مشتمل تقریبات بھی منعقد کی جاتی ہیں۔ اس فیسٹیول کا سب سے مقبول کھیل ڈریگن کشتیوں کی ریس ہے۔ بھارت میں 48 ارکان اسمبلی کے زیادتی میں ملوث ہونے کا انکشاف۔ بھارتی ٹی وی کے مطابق بھارت میں خواتین سے متعلق سنسنی خیز انکشاف ہوا ہے کہ 48 ارکان اسمبلی خواتین سے زیادتی، زبردستی شادی اور اسمگلنگ کے مکروہ دھندے میں ملوث نکلے، اور اس میں سب سے آگے ہندو انتہا پسند ہیں۔ 12 ارکان کا تعلق حکمران جماعت بی جے پی سے ہے، جبکہ 7 ارکان کا تعلق انتہا پسند شیو سینا سے ہے۔ ایسوسی ایشن آف ڈیموکریٹک ریفارمز کی رپورٹ کے مطابق 48 ارکان پارلیمنٹ کے نام خواتین کے خلاف خطرناک جرائم کیسز میں شامل ہیں۔ گزشتہ دنوں اتر پردیش میں بی جے پی کے رکن اسمبلی کلدیپ سنگھ کو زیادتی کیس میں گرفتار بھی کیا گیا۔ دوسری جانب بھارت میں خواتین کے خلاف زیادتیوں پر عالمی مالیاتی ادارے IMF کی ڈائریکٹر کرسٹین لیگارڈ بھی پھٹ پڑیں۔ اداکاری، نقالی اور میزبانی میں مضبوط گرفت رکھنے والے بے مثال فنکار معین اختر کو دنیا فانی سے کوچ کیے 7 برس بیت گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ معین اختر 24 دسمبر 1950 کو کراچی میں پیدا ہوئے اور بچپن ہی سے اداکاری کے جوہر دکھانے کے شوقین تھے۔ انہوں نے 13 برس کی عمر میں اپنے فنی کیریئر کا آغاز کیا اور پہلی مرتبہ شیکسپیئر کا دی مرچنٹ آف وینس اسٹیج ڈرامہ کیا۔ معین اختر نے 16 برس کی عمر میں ٹی وی کی دنیا میں قدم رکھا، جس کے بعد فنکاری کے ایسے جوہر دکھائے کہ سب کے دلوں میں گھر کر لیا۔ معین اختر نے ڈرامہ سیریل روزی سے شہرت کی بلندیوں کو چھوا، جس میں انہوں نے ایک خاتون کا کردار ادا کیا تھا۔ ان کے متعدد مقبول ڈراموں میں 50-50، ہاف پلیٹ، فیملی 93 شامل ہیں، جن میں یہ انور مقصود اور بشرا انصاری کے ساتھ کام کر چکے ہیں۔ معین اختر نے یوں تو زیادہ تر مزاحیہ کردار ادا کیے ہیں، لیکن سنجیدہ کردار میں بھی انہوں نے اپنا لوہا منوایا۔ اسٹیج شو میں کامیڈی کرنا ہو یا نقالی کرنا ہو، غرض ہر فن میں معین اختر ماہر تھے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا انہیں لیجنڈری اداکار کے نام سے یاد کرتی ہے۔ معین اختر کو اردو سمیت انگریزی، سندھی، پنجابی، میمنی، پشتو اور گجراتی زبانوں پر بھی عبور حاصل تھا، جس کے جوہر وہ اپنے ڈائیلاگ کے ذریعے دکھاتے تھے۔ معین اختر اداکاری اور کامیڈی کرنے کے ساتھ ساتھ میزبانی بھی بہترین طور پر کرتے تھے۔ انہوں نے پاکستان سمیت بھارت میں بھی مقبولیت حاصل کی اور بھارتی لیجنڈ اداکار دلیپ کمار اور گلوکارہ لتا منگیشکر سمیت اداکارہ مادھوری ڈکشت کے سامنے اسٹیج پر پرفارمنس کا بھی موقع ملا۔ بارش والا سسٹم پاکستان سے نکل گیا، خشک موسم پھر شروع۔ بارش برسانے والے بادل پاکستان سے نکل گئے، جس کے بعد پھر سے خشک موسم کا آغاز ہو گیا، جبکہ خشک موسم سے گرمی کی شدت مزید بڑھ جائے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے، تاہم گلگت بلتستان میں بعض مقامات پر ہلکی بارش متوقع ہے۔ ہفتے کے روز ریکارڈ کیے گئے گرم ترین مقامات کے درجہ حرارت کے مطابق سبی، تربت اور مٹھی میں 40، میرپور خاص اور چھور 39، جبکہ لاہور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر ڈی ایم اے کے مطابق پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں حالیہ بارشوں کے سلسلے کے دوران 3 افراد جاں بحق جبکہ 3 زخمی ہوئے۔ جاں بحق افراد کا تعلق نوشہرہ، دیر بالا اور ہنگو سے ہے۔ بارشوں کے دوران 12 مکانات مکمل اور جزوی طور پر تباہ ہوئے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.